Assalamualaikum, this is Sunila Paras and welcome to the Paras Mentors। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप कितनी बड़ी है? अगर वाकई बहुत बड़ी है तो कैसे इस माइटी वेब को लॉन्च किया गया, ये किन हिस्सों पर मुश्तमिल है और ये वेब ऑब्जर्वेटरी क्या है? आज हम इन सब पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। But before starting, subscribe the channel so that you can watch more informative videos. So let's start. How mighty is the James Webb Space Telescope? JWST आज तक की स्पेस में लॉन्च की जाने वाली सबसे बड़ी मुशाहदा करने वाली चीज है, यानी दूरबीन है। ये वेब 6 टन भारी है, मगर सवाल ये पैदा होता है कि कैसे ये इतनी भारी है। दरअसल इसका सिर्फ एक मिरर ही 2 मंजिलों पर मुश्तमिल है। सिर्फ यही नहीं, इसकी सनशील्ड एक टेनिस कोर्ट के साइज तक फैली हुई है। अब आप यकीनन ये सोच रहे होंगे कि आखिर कैसे इस माइटी वेब को स्पेस में लॉन्च किया गया, तो इसका जवाब है 2 words big results, यानी 2 दुनिया एक नतीजा। Don't get confused, I'll explain this। फर्स्ट वर्ड से मुराद है बेहतरीन विजन। एक अच्छे विजन के लिए किसी भी टेलीस्कोप के लाइट इकट्ठा करने वाले मिरर का बड़ा होना नहायत जरूरी है। सेकंड वर्ड से मुराद है किसी ऑब्जर्वेटरी को बाआसानी स्पेस में पहुंचाना। तो टेलीस्कोप को बाआसानी स्पेस तक ले जाने के लिए किसी टेलीस्कोप का छोटा होना इंतहाई जरूरी है। वेब के डिजाइनर्स ने कैसे इन दोनों वर्ड्स को मिलाकर वेब को ना सिर्फ तैयार किया बल्कि सक्सेसफुली लॉन्च भी किया, इस सवाल का जवाब बहुत ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग है। सो लेट्स फाइंड इट आउट। वेब डिजाइनर्स ने एक ऐसी टेलीस्कोप तैयार की जो शुरू में छोटी थी मगर स्पेस में जाकर खुल गई। After separation from the Ariane upper stage, the Webb telescope continues its journey to 11 miles from Earth. टेलीस्कोप को एक टेनिस कोर्ट जितने साइज तक फैला देती है। अब अगला मरहला ये है कि आखिर ये सब कैसे मुमकिन हुआ और वेब के पार्ट्स हैं कौन से, तो जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। Did you hear about the Webb Observatory? ऑब्जर्वेटरी जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप का ऐसा पोर्शन है जो स्पेस में नेचुरल फिनोमेना की ऑब्जर्वेशन करता है और ये इन हिस्सों पर मुश्तमिल है। नंबर 1, ऑप्टिकल टेलीस्कोप एलिमेंट यानी OTE, इंटीग्रेटेड साइंस इंस्ट्रूमेंट मॉड्यूल ISIM, सनशील्ड एंड स्पेसक्राफ्ट बस। हर हिस्से का काम बहुत ही दिलचस्प है। आइए जानते हैं इस मार्वेलस इन्वेंशन के बारे में। नंबर 1, OTE ऑप्टिकल टेलीस्कोप एलिमेंट बेसिकली ऑब्जर्वेटरी की आंख होती है और ये 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। नंबर 1 मिरर्स एंड नंबर 2 बैकप्लेन। पहले बात करते हैं मिरर्स की। अगर हम बात करें इनकी तादाद की तो वो 3 है, जो कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी मिरर्स पर मुश्तमिल हैं। इन तीनों मिरर्स की डिटेल वीडियो के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा। दूसरा हिस्सा बैकप्लेन है। बैकप्लेन के आप नाम से ही अंदाजा कर सकते हैं, ये वेब की रीढ़ की हड्डी की मानत है जिसे स्पाइन कहा जाता है। दरअसल ये मिरर को सपोर्ट करती है। ये तो था OTE का बड़ा स्ट्रक्चर, मगर काम इससे भी बड़ा है। जी हाँ, ये स्पेस से आने वाली लाइट को इकट्ठा करता है और उसे ISIM में मौजूद साइंस इंस्ट्रूमेंट्स तक मुंतकिल कर देता है। इंटीग्रेटेड साइंस इंस्ट्रूमेंट मॉड्यूल के अंदर वेब के सबसे इम्पोर्टेंट हिस्से मौजूद हैं। नंबर 1 कैमरास। दर हकीकत यही पार्ट आपको कुदरत के शाहकार दिखाता है, यानी आपको अमेजिंग पिक्चर्स दिखाता है। और इन इमेजेस का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन में मिल जाएगा, तो जरूर देखिएगा। अब बात करते हैं ISIM के दूसरे हिस्से की,
یہ 4 میجر انسٹرومنٹس اور کچھ سب سسٹمز پر مشتمل ہے جس پہ ہم آگے چل کر بات کریں گے۔ آگے بڑھتے ہیں ویب آبزرویٹری کے تیسرے حصے یعنی بہت بڑی سن شیلڈ کی طرف۔ جی ہاں، یہ وہی سن شیلڈ ہے جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ ایک ٹینس کورٹ کے سائز کے برابر، لیکن اتنی بڑی سن شیلڈ کی ضرورت آخر کیوں پیش آئی؟ اب جانتے ہیں کہ سورج کے گرد ٹیمپریچر بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے اور جو ٹیمپریچر نارمل آپریشنز کے لیے چاہیے وہ 50 کیلوین یا -370 ڈگری فارن ہائٹ ہونا ضروری ہے۔ سن شیلڈ بہت سمارٹ ہے۔ یہ آبزرویٹری کو 2 حصوں میں الگ کر دیتی ہے۔ نمبر 1 سن فیسنگ سائڈ اینڈ نمبر 2 اینٹی سن سائڈ۔ سن فیسنگ سائڈ، یہ سائڈ چونکہ سورج کی طرف ہوتی ہے تو گرم ہو جاتی ہے، جو کہ ایک اسپیس کرافٹ بس ہے۔ اینٹی سن سائڈ، یہ حصہ سورج کی مخالف سمت ہوتا ہے جس وجہ سے ٹھنڈا ہوتا ہے، جو کہ OTE اور ISIM پر مشتمل ہے۔ اب آپ جان چکے ہوں گے کہ کیسے سن شیلڈ سمارٹ ہے، مگر اس کی ورکنگ اس سے بھی زیادہ سمارٹ ہے۔ جی جناب، یہ سورج، زمین اور حتیٰ کہ اسپیس کرافٹ بس الیکٹرونک سے آنے والی ہیٹ کو بھی OTE اور ISIM سے دور رکھتی ہے اور انہیں ٹھنڈا رکھتی ہے تاکہ پراپر آپریشنز کیے جا سکیں۔ جی تو ویب آبزرویٹری کا آخری شاہکار ہے اسپیس کرافٹ بس، جس کا نام تو چھوٹا ہے مگر کام سب سے بڑا ہے۔ دراصل یہ آبزرویٹری کے آپریشنز کو ایک ہیوج سپورٹ فراہم کرتی ہے اور یہ کام 4 میجر سب سسٹمز کی مدد سے سر انجام دیے جاتے ہیں، جس کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ ہم بعد میں بات کریں گے۔ تو نمبر 1 is electric power subsystem, number 2 attitude control subsystem, number 3 communication subsystem, number 4 command and data handling subsystem, number 5 propulsion subsystem, and number 6 thermal control subsystem۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارا ریسپیریٹری سسٹم نیزل کیویٹی، ٹریکیا اور لنگس وغیرہ پر مشتمل ہے، مگر ناک کے چھوٹے بالوں کا بھی بہت اہم کام ہوتا ہے۔ اسی طرح ویب آبزرویٹری میں بھی 4 مائنر ایلیمنٹس موجود ہیں جو نام کے مائنرز ہیں مگر کام کے میجر ہیں۔ نمبر 1 is مومنٹم فلیپ۔ اس کا کام سن شیلڈ پر لگے سولر پریشر کو بیلنس کرنا ہے، جیسا کہ بڑی کشتیاں یعنی سیلنگز پر لگے ٹرم فلیپس کرتے ہیں۔ نمبر 2 سولر ایرے، یہ پوری ٹیلیسکوپ کا پاور ہاؤس ہوتے ہیں۔ دراصل یہ حصہ ہر وقت سورج کے سامنے ہونے کی وجہ سے سن لائٹ کو الیکٹریسٹی میں کنورٹ کرتا ہے اور اس طرح آبزرویٹری کو پاور دیتا ہے۔ نمبر 3 ارتھ پوائنٹنگ اینٹینا، یہ اینٹینا ویب کا سب سے بنیادی کردار ادا کرنے والا حصہ ہے، کیونکہ یہی اینٹینا سائنٹیفک ڈیٹا کو زمین تک منتقل کرنے کے ساتھ ساتھ ناسا کے ڈیپ اسپیس نیٹ ورک سے کمانڈ بھی وصول کرتا ہے۔ نمبر 4 اسٹار ٹریکرز، یہ اسمارٹ سینسرز ہوتے ہیں۔ بیسیکلی یہ بڑی ٹیلیسکوپ میں لگی چھوٹی چھوٹی ٹیلیسکوپس ہیں جو کسی بھی آبزرویٹری کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اسٹار پیٹرنز استعمال کرتی ہیں۔ تو یہ تھے انکریڈیبل ٹیلیسکوپ کے انکریڈیبل پارٹس اور ان کی الٹرا انکریڈیبل فنکشنز۔ That's all for today. Hope you liked the video. Don't forget to like, comment and share. Thanks for watching. Allah Hafiz. Pakistan Zindabad.